अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। आज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 12 जजेस की मंजूरी दे दी है सिंध हाई कोर्ट के। और बहुत अच्छा एक ट्वीट किया बैरिस्टर सलाहुद्दीन साहब ने। उन्होंने कहा है कि सिंध हाई कोर्ट में जजेस का इलेक्शन पीपल्स पार्टी भारी अक्सरियत से कामयाब। तो पीपल्स पार्टी ने अपनी मर्जी के सिंध हाई कोर्ट में 12 जज लगवा लिए हैं। कोर्ट पैकिंग जारी है। जस्टिस याहिया अफरीदी की सहूलतकारी जारी है। जस्टिस याहिया अफरीदी हर तरह की सहूलतकारी इस निज़ाम की कर रहे हैं। कोर्ट पैकिंग के लिए 57 जज हाई कोर्ट में लगने हैं, 57 से 60, और वो सारे जज इस हुकूमत और इस निज़ाम के लगवा रहे हैं याहिया अफरीदी साहब। तो ये बड़ी कामयाबी से याहिया अफरीदी साहब अपने मकासद को पूरा कर रहे हैं। ओपन कोर्ट में बैठ के केसेस सुनने के लिए उनके पास टाइम नहीं था, वो चैम्बर बार पे गए हुए थे, लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी के जज लगवाने के लिए उनके पास टाइम था। उन्होंने जुडिशल कमीशन का इजलास इसलिए बुलाया और बुलाकर और आज 12 जज हाई कोर्ट सिंध हाई कोर्ट में लगवा दी हैं। अब वो बाकी लाहौर हाई कोर्ट में लगवाएंगे, फिर वो पेशावर हाई कोर्ट में लगवाएंगे, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में लगवाएंगे। तो बहरहाल बहुत ज़बरदस्त तरीके से याहिया अफरीदी साहब अपना काम जो है वो कर रहे हैं। अब इमरान खान साहब का बड़ा ऐलान सामने आया है, और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये जो मुज़ाकरात की कहानी है, इसकी वजह से इमरान खान साहब जो भी मज़ामत को अगले एक फ़ेज़ में लेकर जाना चाहते हैं, वो इमरान खान नहीं लेकर जा पा रहे थे। और इमरान खान ने चंद रोज़ पहले अपनी पार्टी के जो लीडर्स उनके पास और वकला मौजूद थे डेला जेल के अंदर, उनको इमरान खान ने कहा कि तुमने कभी बैठ के एवेलुएट किया है, तुमने जमा तफरीक की है, तुमने हिसाब किताब किया है कि जब से मुज़ाकरात की बात शुरू हुई है तो हमने क्या खोया है और क्या पाया है, हुकूमत ने क्या खोया है और क्या पाया है। इमरान खान ने कहा कि जब से मुज़ाकरात की बातचीत शुरू हुई है तब से इंटरनेशनल प्रेशर कम हो गया है। 26 नवंबर पे बात उन्हें कम हो गई है, और जो एक सोशल मीडिया के ऊपर इस हुकूमत के हवाले से रिएक्शन इस निज़ाम के हवाले से था वो कम हो गया है, क्योंकि लोगों को लगता है कि मुज़ाकरात बड़े ज़बरदस्त जा रहे हैं और इससे कोई ना कोई अच्छी खबर आ सकती है। और फिर इमरान खान साहब को मैं ये पहले भी खबर दे चुका हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं उनको उनके एक बाहर से एक लीडर ने पैगाम भेजा और कहा कि खान साहब, जब से ये मुज़ाकरात की कहानी चली है तब से हमारी जो रेमिटेंसेस वाली कॉल है वो इफेक्टिव नहीं हो पा रही, क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को लगता है कि कोई ना कोई चीज़ इन्हीं मुज़ाकरात में से निकल आएगी। मैं एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग देख रहा था, हसन अय्यूब साहब ने एक वीडियो बनाई हुई ट्वीट की हुई थी, जिसमें एक तरफ मेरा क्लिप लगा हुआ था, एक तरफ उनका क्लिप लगा हुआ था, और हसन अय्यूब साहब ने यह दावा किया है कि हसन अय्यूब साहब ने को बहुत बड़ी खबर दी थी, जो खबर जो है वो उनकी जो है वो सच साबित हुई है कि मैंने उसकी तस्दीक कर दी है। हालांकि ये ऐसी चीज़ है जो पूरे पाकिस्तान को पता है, और वो बात मैंने जो की थी मैं बिल्कुल वो PTI वो करने जा रही है, और वो बात पूरे पाकिस्तान को पता है। और इमरान खान बार बार जेल से वो बात कह रहे हैं। हसन अय्यूब साहब ने कहीं पे पहले कहा था कि PTI एक बहुत बड़ा इंटरनेशनली डिजिटल हमला करने जा रही है रियासत पाकिस्तान पर, ये कहा था हसन अय्यूब साहब ने। और जब मैंने कहा कि तहरीक इंसाफ के जो हामी हैं, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उनका प्लान ये है कि वो जैसे ही मुज़ाकरात का ड्रामा बंद होगा तो वो 1 लाख ईमेल्स जो बताया जा रहा है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से इतलात आ रही हैं कि 1 लाख ईमेल्स उन्होंने करने का फ़ैसला किया है इंटरनेशनल फोरम्स को, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस को, इंटरनेशनल मीडिया के जो वहाँ पे इदारे हैं उनको। तो हसन अय्यूब साहब कह रहे हैं कि देखें जी, मैंने यानी हसन अय्यूब ने जो खबर दी थी कि PTI एक डिजिटल हमला करेगी पाकिस्तान की रियासत पर, तो सदीक जान ने उसकी तस्दीक कर दिया। ये वो बात है जो इमरान खान हर मुलाकात में आजकल कह रहे हैं। ये कोई खबर नहीं थी हसन अय्यूब साहब की, या जो मैंने बात की है वो कोई खबर नहीं है। इमरान खान साहब ने जेल से मुसलसल ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनाया गया है, अमीनुद्दीन खान साहब को और मोहम्मद अली मज़हर साहब को और इनको जो जमाल खान मंदोखेल साहब, इनको आइनी बेंच की कमेटी में रखा गया है, इनको आइनी बेंच में रखा गया है, और साथ मुसर्रत हिलाली साहब और नईम अख्तर अवान वगैरह को। और सुप्रीम कोर्ट में भी जो कमेटी है उसमें रेगुलर कमेटी, उसमें याहिया अफरीदी साहब के साथ अमीनुद्दीन खान साहब हैं। तो खान साहब कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की हालत ये कर दी गई है, हाई कोर्ट में आमिर फारूक साहब बैठे हैं, लाहौर हाई कोर्ट में आलिया नीलम साहबा बैठी हैं। इमरान खान ये कहते हैं कि हमने हर फोरम पर जाकर देख लिया है, मिन्नत तरला करके देख लिया है, हर दरवाज़ा खटखटा के देख लिया अदालतों का, लेकिन हमारी बात नहीं सुनी गई। हमारे लोगों को शहीद किया गया, ज़ख्मी किया गया, गिरफ्तार किया गया, लापता किया गया, हमारी पार्टी के ऊपर जुल्म ढाए गए। इमरान खान ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर यानी 8 फरवरी को लोगों ने 2 तारीख से तहरीक इंसाफ को दी, वोट बदल दिए गए, वोट चोरी हो गए, वोट के ज़रिए तब्दीली का रास्ता बंद कर दिया गया, लोग सड़कों पर आए, गोलियां मार के लोगों को और शहीद किया गया, ज़ख्मी किया गया। तो इमरान खान कहते हैं कि पुरअमन एहतजाज का भी पाकिस्तान में रास्ता बंद कर दिया गया है, और अदालतें जो हैं
ان کو بھی فتح کر لیا گیا ہے. تو عمران خان نے اوورسیز پاکستانیوں کو یہ مسلسل کہا ہے کہ آپ انٹرنیشنلی آواز اٹھائیں پاکستان کے اندر جو ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں. ہاں میرے سے اگر آپ ذاتی طور پہ پوچھتے ہیں کاش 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 پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہوتے، لیکن پاکستان کی ایک بدقسمتی ہے کہ 25 کروڑ لوگ پاکستان کے اگر سڑکوں پر نکل آئیں اور 25 کروڑ کے 25 کروڑ ہم آواز ہو کر کہیں کہ ہمارے اوپر رحم کریں، ہمارے اوپر ترس کھائیں، ہمارے اوپر مہربانی کریں. 25 کروڑ کے 25 کروڑ، ویسے تو 13 کروڑ ووٹ ہیں لیکن 25 کروڑ ووٹ ہوں اور 25 کروڑ کے 25 کروڑ ووٹ بھی ایک جماعت کو ڈال جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. 25 کروڑ کے احتجاج سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، 25 کروڑ کی آواز سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، 25 کروڑ کے کسی مطالبے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن 5 چٹی چمڑی والے جو ٹرمپ انتظامیہ کے وہ کوئی بات کر دیں گے تو اس کا پاکستان کے اوپر بہت اثر ہوگا. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ماضی قریب میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب ایک سائفر آیا تو پھر کس طرح سے عمران خان کی حکومت گرائی گئی اور چوروں ڈاکوں لٹیروں کو مسلط کیا گیا. تو یہ بدقسمتی ہے. اور اب تو پھر خبریں اور کھل کے سامنے آ گئی ہیں کہ میاں نواز شریف کو جو ڈیل دی گئی تھی وہ واش روم ڈیل تھی، باتھ روم ڈیل تھی، ٹوائلٹ ڈیل تھی. میاں نواز شریف پاکستان نہیں دنیا کے شاید وہ پولیٹیکل ایک رہنما بن گئے ہیں جن کو NRO دلوانے کے لیے واش روم میں ڈیل ہوئی، باتھ روم میں ڈیل ہوئی. یہ دنیا میں ایسا کوئی لیڈر نہیں ہوگا، کوئی ایسا رہنما نہیں ہوگا، کوئی پارٹی قائد نہیں ہوگا، کسی پارٹی کا ہیڈ نہیں ہوگا جس کو باتھ روم میں جو ہے وہ جس کے لیے ڈیل کی گئی ہو. تو اب یہ 3-4 دن سے آپ کو پتہ ہے کتاب آئی، اس کے اندر یہ انکشاف ہے کہ اس وقت کے جو چیف جسٹس پاکستان تھے ان کو جو امریکی صدر تھے انہوں نے واش روم میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ میاں نواز شریف کو آپ نے کوئی سخت سزا نہیں دینی. اور اس کا مطلب یہی ہے کہ میاں صاحب کو وہ اپنا بندہ سمجھتے تھے. اور ظاہر ہے امریکہ ہو یا کوئی بھی ایسا ملک ہو جو اگر اس نے کوئی پاکستان سے کام لینا ہے، جیسے ظاہر ہے یہ افغانستان یا کسی اور معاملے میں، تو ان کو یہاں پہ وہ بندہ پھر سوٹ کرے گا جو جس کے اثاثے اور جائیدادیں پاکستان سے باہر ہوں اور جو پھر مینیج کرنا اس کو مینیج کرنا کوئی مسئلہ نہ ہو. تو یہ باتیں بھی اب ظاہر سامنے آ رہی ہیں. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ مسلسل یہ بات کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنلی آوازیں اٹھائی جائیں اور بالکل یہ اوورسیز اٹھائیں گے. کاش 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 پاکستان کے اندر ہماری عدالتیں آزادانہ فیصلے کر رہی ہوتی، ہمارے ووٹ کی کوئی قدر ہوتی، ہاں لوگوں کی آواز سنی جاتی. اور وہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں 1 کروڑ سے زیادہ، وہ جو ان چیزوں پر بات کر رہے ہیں کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، کاش وہ کشمیر میں ہونے والی انسانی حقوق کی پامالیوں پہ بات کر رہے ہوتے، انڈیا میں جو اقلیتوں کے خلاف ہو رہا ہے اس کے اوپر بات کر رہے ہوتے، پاکستان کے سفیر بن کے پاکستان کے حوالے سے بات کر رہے ہوتے. لیکن حالات یہ ہیں کہ ان کو جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان کی ہیومن رائٹس وائلیشنز کی آواز اٹھانے کی وہاں پہ نوبت آ گئی ہے، جو کہ کاش ایسا نہ ہوتا، پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہوتے. تو اب بھی عمران خان نے جو مذاکرات کا چیپٹر کلوز کر دیا ہے اور عمران خان نے 2 چیزیں، ایک عمران خان نے اوورسیز پاکستانیوں کو کہا ہے کہ وہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کے حوالے سے پاکستان میں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں اس کے حوالے سے مہم تیز کر دیں، اس کو انٹرنیشنلی آواز اٹھانے کے حوالے سے. دوسرا عمران خان نے ریمیٹنسز والی کال کا کہا ہے. تیسرا عمران خان نے سوشل میڈیا کو کہا ہے کہ سوشل میڈیا اب جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے. سوشل میڈیا کو آج عمران خان نے کچھ ہدایات بھجوائی ہیں اپنی پارٹی کے ذریعے. اب وہ کیا ہیں یہ تو نہیں پتہ چلا، لیکن بتایا گیا کہ آج انہوں نے کوئی سوشل میڈیا کے لیے اسپیشل انہوں نے کوئی پیغامات عمران خان صاحب نے بھیجے ہیں. عمران خان صاحب کا جو ٹویٹ بھی آیا ہے اس میں عمران خان صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ صاحبزادہ حامد رضا کے گھر اور مدرسے پر غیر قانونی چھاپے کی سختی سے مذمت کرتا ہوں. اردلی حکومت ایک جانب مذاکرات کا ڈھونک رچا رہی ہے تو دوسری جانب انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری رکھے ہوئے ہے. ہم اس چھاپے کے بعد مذاکرات کا عمل فوری طور پر روک رہے ہیں. مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان اور ہمارے اتحادی کے گھر پر چھاپا ہماری مذاکراتی کمیٹی پر حملہ ہے. اس دوغلے پن اور بدنیتی پر مبنی مذاکراتی عمل سے کوئی خیر برآمد نہیں ہو سکتی. یہ ہوتی ہے وفا کے عمران خان کے ساتھ اگر صاحبزادہ حامد رضا کھڑے ہیں تو عمران خان بھی ان کا اتنا احساس کر رہے ہیں کہ ان کے مدرسے پر ان کے گھر پہ ہونے والا جو حملہ ہے اس کے بعد وہ مذاکرات کو مؤخر کر رہے ہیں، ملتوی کر رہے ہیں، روک رہے ہیں، ختم کر رہے ہیں. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.